बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 20 अप्रैल 2023 रोज़ जुमेरात सऊदी अरब की अहम तरीन शाम तक की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाएं, न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। तूफ़ानी बारिश के बायस मदीना अल महद हाईवे बंद। रोड सिक्योरिटी फोर्स ने तूफ़ानी बारिश के बायस मदीना मुनव्वरा अल महद हाईवे ट्रैफिक को बंद किया। सबक वेबसाइट के मुताबिक रोड सिक्योरिटी फोर्स ने कहा, हाईवे पर लैंड स्लाइडिंग हुई, मुसाफिरों की सलामती के लिए मज़कूरा रोड बंद करके मुसाफिरों के लिए मुतबादल को खोल दिया गया। मदीना मुनव्वरा समेत दीगर शहरों का बड़ी सफ़र करने वालों को एहतियात करनी चाहिए। दूसरी तरफ जद्दा और कर्ब जवार के शहरों में गुबार आलूद तेज़ हवाएँ चल रही हैं। जद्दा समेत मुतअद्दिद शहरों में बारिश का इम्कान। महकमा शहरी दफा ने इंतबाह जारी करते हुए कहा है कि आज वो जद्दा समेत कई शहरों में बारिश का इम्कान है। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमा मौसमियात ने भी पेशगोई करते हुए कहा कि जद्दा समेत मक्का मुकरमा रीजन और मदीना मुनव्वरा रीजन में मूसलाधार बारिश होगी। उधर महकमा शहरी दफा ने यही इंतबाह रियाद रीजन के रहायशियों को भी देते हुए कहा है कि आइंदा 5 दिन तक मौसम गैर यकीनी रहेगा। दूसरी तरफ महकमा मौसमियात ने कहा कि मदीना मुनव्वरा रीजन के तमाम शहरों समेत हाईवे पर वो बारिश हुई। इसके अलावा रोड सिक्योरिटी फोर्स ने कहा कि मदीना मुनव्वरा और मक्का हाईवे का सफ़र करने वालों को मोहतात रहने की ज़रूरत है। रोड सिक्योरिटी फोर्स ने कहा कि सफ़र के दौरान बारिश हो जाए तो करीबी पेट्रोल पंप या गेस्ट हाउस पर गाड़ी रोक देनी चाहिए। ताइफ रियाद हाईवे पर मुतअद्दिद ट्रैफिक हादसे, 14 अफराद जख्मी। मूसलाधार तूफ़ानी बारिश के बायस ताइफ रियाद हाईवे पर मुतअद्दिद ट्रैफिक हादसा हुए। सबक वेबसाइट के मुताबिक हादसा के बायस 17 अफराद जख्मी हुए, जिनमें से 3 की हालत नाजुक बताई जाती है। अलमविया जनरल हॉस्पिटल के अलावा ताइफ के दीगर हस्पतालों में एमरजेंसी नाफिज कर दी गई। अलमविया जनरल हस्पताल की इंतजामिया ने कहा कि मंगल और बुध की दरमियानी शब से लेकर बुध को इफ्तार के वक्त तक ये हुए। इस हस्पताल में आने वाले जख्मियों में से 9 को दाखिल करना पड़ा, जबकि 3 को इंतहाई निगहदाश्त के शोबे में मुंतकिल कर दिया गया। मस्जिद हरम में ख़त्मुल कुरान 25 लाख मुसलमानों ने शिरकत की। हरमैन इंतज़ामिया ने कहा, बुध को मस्जिद हरम में ख़त्मुल कुरान हुआ, जिसमें कमो बेश 25 लाख फर्जंदाने इस्लाम ने शिरकत की। सबक वेबसाइट के मुताबिक तरावी में ख़त्मुल जो कुरान है उसके लिए तैयारियां मुकम्मल कर ली गई थी। इंतज़ामिया ने कहा, बिरून मुल्क समेत मुल्क भर से ज़ायरीन की बड़ी तादाद ने मस्जिद हरम का रुख किया। यही कैफियत मस्जिद नबी में भी रही, जहाँ असर के बाद से ही हरम नमाजियों से भर गया था। मस्जिद हरम नमाजियों से भर जाने के बाद बैरूनी सहनों में भी सफ़ें बिछाई गई थी। इंतज़ामिया ने कहा, ज़ायरीन की बड़ी तादाद को सहूलतें फ़राहम करने के लिए इंतज़ामिया पूरी ताकत से काम कर रही है। हरमैन शरीफैन में नमाजियों के दाखिले और खारजी रास्ते के लिए अलग अलग दरवाजे वो मुकर्रर किए गए हैं। हरम की 2 तस्वीरों के दरमियान 3 साल का फ़र्क। वज़ीर हज और उम्रा डॉक्टर तौफीक अल रबिया ने मस्जिद हरम की 2 तस्वीरें शेयर की हैं, जिनके दरमियान 3 साल का फ़र्क है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ीर हज और उम्रा ने कहा, रमज़ान 1441 हिजरी की है, जबकि सऊदी अरब समेत दुनिया पूरी वो कोरोना की लपेट में थी। जबकि दूसरी तरफ रमज़ान 1444 हिजरी की तस्वीर है, जो कोरोना की वबा पर काबू पा लिया गया। पहली तस्वीर में हरम शरीफ को खाली देखकर दिल उदास हो जाता है, जबकि दूसरी तस्वीर में ज़ायरीन का जमे गफ़ीर देखकर दिल बाग बाग हो जाता है। उन्होंने कहा, हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं जिनकी तौफीक से हरमैन शरीफैन में पहली तरह वो रौनक बहाल हुई है। सऊदी कदीम शहर अल हिजर में पहला होटल रवां साल के आखिर में खोलने का ऐलान। सऊदी अरब में रॉयल कमीशनर फॉर अल उला ने ऐलान किया है कि तारीखी इलाके अल उला के शहर अल हिजर में पहला होटल तशीदी अल हिजर 2023 के आखिर में खोल दिया जाएगा। तशीदी अल हिजर यूनेस्को के आलमी सकाफती विरसे के अंदर पहला रिजॉर्ट होगा। अल हिजर को बड़ी हद तक पहली सदी ईस्वी में नबातीन बादशाहत ने तामीर किया था। RCU के मुताबिक इस होटल की तामीर से ज़्यादातर कदीम मुकाम की तामीर से मुतासिर नहीं होगी। होटल तशीदी अल हिजर में 35 कमरे होंगे और होटल मैनेजमेंट कंपनी GHM चलाएगी। होटल जो RCU होटल है उसमें शहर के कई मौजूदा तामीरात को भी शामिल कर रहा है। जो मकामात हैं उसमें 18वीं सदी का किला और हजाज रेलवे का एक पुराना स्टेशन भी शामिल है। होटल मुकम्मल तौर पर काम करने के बाद कम से कम 120 मुलाजमतें पैदा होंगी। होटल एंड रिजॉर्ट के RCU के नायब सदर जॉन नॉर्थन ने कहा कि अल उला के जिंदा अजायब घर होटल तशीदी अल हिजर इलाके को जो अपने पायदार डिज़ाइन की खसूसियात के साथ बनाएगा, और ये एक लग्जरी तजर्बा होगा जो अल उला में आराम और एडवेंचर के मुतलाशी टूरिस्ट को सहूलियात फराहम करेगा और उनकी एक ख़ास मंजिल बन जाएगा। जिगर और कोरोना। सऊदी तालिबा ने तिब में नायाब एक चीज़ दरियाफ्त कर ली।
آسٹریلیا کی یونیورسٹی آف سڈنی میں طائف یونیورسٹی کی طالبہ جوہرہ الحارثی انہوں نے ایک نایاب طبی دریافت کی ہے۔ یہ دریافت فیٹی لیور کی بیماری کے خطرے کو روکتی ہے اور فیٹی لیور کے مریضوں کی کورونا کی پیچیدگیوں سے بھی بچاتی ہے۔ تحقیقی مطالعے میں ایسے عوامل کو دریافت کر لیا گیا جو فیٹی لیور کی بیماریوں کی پیچیدگی کے زیادہ خطرے کا باعث بنتے ہیں۔ ان عوامل پر مزید عمل کر کے ان بیماریوں کے جدید علاج تیار کرنے کا امکان بڑھ گیا ہے۔ جوہرہ الحارثی نے اپنی نایاب تحقیقی دریافت کو سائنسی جریدے نیچر کمیونیکیشن میں شائع کرایا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کو بیان دیتے ہوئے انہوں نے وضاحت کی کہ یہ نایاب طبی دریافت فیٹی لیور کی بیماری سے تحفظ فراہم کرتی ہے اور فیٹی لیور کے مریضوں میں کورونا کی پیچیدگیوں کو کم کرتی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اپنے مطالعے کے دوران اہم جینز کی شناخت کرنے میں کامیاب ہو گئی ہوں۔ ان جینز کی کمی جسم کے فعال میں شدید خرابی پیدا کرتی ہے اور سوزش والی جو سائٹوکائنز کی بڑھتی ہوئی شرح سے مدافعتی سرگرمی میں اضافے کا باعث بنتی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ میں کام کرنے والی ٹیم کے ساتھ ایک ایسی ترمیم کرنے میں کامیاب ہو گئی ہوں جو خلیے میں جین کو اس کی معمول کی سطح پر بحال کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ حیران کن منظر، سعودی نوجوان نے چھوٹے اونٹ کو گڑھے سے نکال کر ماں کے حوالے کر دیا۔ انسانیت کے معنی کی عکاسی کرنے والے ایک منظر میں سعودی شہری نے ایک چھوٹے اونٹ کی جان بچا لی۔ اونٹ کا بچہ گڑھے میں گر گیا تھا اور گہرے گڑھے سے نکلنے کی سکت نہیں رکھتا تھا۔ سعودی نوجوان نے اس کو نہ صرف نکالا بلکہ اس کی ماں تک بھی پہنچا دیا۔ سعودی نوجوان کے جانوروں سے ہمدردی کی یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تو لوگوں کی بڑی تعداد نے اس پر رد عمل کا اظہار کیا۔ نوجوان کے اقدام کی خوب تعریف کی۔ ویڈیو کلپ میں دیکھا جا سکتا ہے کہ نوجوان ایک اونٹ کو گڑھے سے نکال رہا ہے اور اسے پکڑ کر اوپر کھینچ رہا ہے۔ اونٹ کو اس کی ماں اونٹنی کے حوالے کر رہا ہے۔ ویڈیو کلپ دیکھنے والے نے نوجوان کی طاقت اور برداشت کی بھی تعریف کی۔ نوجوان اونٹ کو اٹھا کر بڑا فاصلہ بغیر تھکاوٹ کے عبور کرنے میں کامیاب رہا تھا۔ لوگوں نے نوجوان کی ہمت پر اس کی تعریف کی اور دعا کی کہ اللہ اس کی خدمت کے کام اور اس کمزور جانور کے ساتھ اس کی مہربانی کا اسے بہترین جو اجر ہے وہ عطا فرمائے۔ ناقابل یقین منظر، گولیوں کی گھن گرج میں افطار کراتے ہوئے سوڈانی۔ سوڈان کے دارالحکومت میں فوج اور نیم فوجی ریپڈ سپورٹ فورس کے درمیان خون ریز جھڑپوں میں شدت کے دوران شہر میں اشیاء خوردنوش کی قلت کے باوجود لوگ رمضان کی قدیم روایات پر کاربند ہیں۔ سوشل میڈیا پر پوسٹ ہونے والی ایک ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ خرطوم کے متعدد شہری غروب آفتاب سے عین پہلے ایک سڑک کنارے زمین پر دسترخوان بچھائے بیٹھے ہیں اور ہر راستے میں چلنے والے کو افطار کے لیے دعوت دے رہے ہیں۔ یہ ویڈیو جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ سوشل میڈیا پر ملک اور شہریوں کو مشکل حالات سے گزرنے کے باوجود ایک قدیم انسانی روایت کی پاسداری کو بے حد سراہا گیا۔ سوڈان میں گزشتہ ہفتے کے دن سے ملک کی دو بڑی فوجی طاقتوں کے درمیان شدید لڑائی کے واقعات میں 144 سے زیادہ شہری ہلاک ہو چکے ہیں۔ درجنوں زخمی علاج اور طبی خدمات سے محروم ہیں اور جنگ بندی کے اعلان کے باوجود دونوں فریقین کے درمیان شدت سے جھڑپیں دوبارہ وہ شروع ہو گئی ہیں۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا وہ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔